अस्सलामुअलैकुम दोस्तों दुनिया हर दिन तब्दील हो रही है, मगर इस दफ़ा ये तब्दीली इंसानों के फैसलों से नहीं बल्कि मशीन के सोचने से हो रही है। कुछ साल पहले अगर कोई कहता कि मशीन भी इंसान की तरह सोच सकती है तो लोग हंस कर कहते कि ये तो सिर्फ फिल्मी बातें हैं, असली ज़िंदगी में ऐसा नहीं होता। लेकिन आज का सच कुछ और है। ChatGPT आपके सवालों के जवाब दे रहा है तो गूगल मैप्स बिना पूछे आपके अगले बेहतरीन रास्ते को सजेस्ट करता है, और नेटफ्लिक्स आपके दिमाग के इमोशंस समझकर आपको वो कंटेंट दिखाता है जो आपने सोचा भी नहीं। तो सवाल उठता है, ये सब कैसे हो रहा है? क्या ये सिर्फ कोडिंग का कमाल है या कुछ और अगर मशीन सोच सकती है तो कल को इंसान के सोचना किस काम का रह जाएगा? आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, AI काम कैसे करता है, ये हमारी जिंदगी में छुपकर किस तरह से घुस चुका है, और वो शॉकिंग फैक्ट्स जो आपको अंदर से झंझोड़ कर रख देंगे। तो चलें बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी मसनूई ज़हानत एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो मशीन को इंसान की तरह सोचने, सीखने, समझने और मुश्किल सिचुएशन में फैसले करने की सलाहियत देती है। पहले मशीन सिर्फ सिंपल इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करती थी, बस इतना ही समझती थी कि उसको कोई कमांड दिया गया है, जैसे लाइट ओपन करें, गेट ओपन करें या म्यूज़िक चलाएं। लेकिन अब मशीन आपके बिहेवियर को ऑब्जर्व करती है, आपके एक्शंस को एनालाइज करती है और आपके नेक्स्ट स्टेप को प्रिडिक्ट करती है, जैसा कि वो आपके दिमाग के अंदर झांक रही हो। और ये सब कुछ मुमकिन हुआ है सिर्फ 3 चीज़ों के परफेक्ट फ्यूजन से। नंबर 1 डाटा, जहाँ से मशीन हर चीज़ सीखती है। नंबर 2 एल्गोरिदम्स, वो लॉजिकल फार्मूलाज जो मशीन को बताते हैं कि एक डाटे को कैसे प्रोसेस करना है। नंबर 3 कंप्यूटिंग पावर, अल्ट्रा फास्ट कंप्यूटर्स जो एक सेकंड में अरबों कैलकुलेशंस करने की कैपेसिटी रखते हैं। इन तीनों के मिलने से इतना पावरफुल बन गई है ये मशीन्स कि जिस मशीन को हम पहले सिर्फ एक टूल समझते थे, आज वो सोचने वाला डिजिटल पावर हथियार बन चुका है जो कभी इंसान से बेहतर फैसले कर लेता है। चलें अब समझते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस असल में काम कैसे करता है। AI किसी जादू का नाम नहीं, और ये एक साइंस है, और इसके पीछे है 3 चीज़ों का पावरफुल कॉम्बिनेशन जो मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ, डाटा, एल्गोरिदम्स और कंप्यूटिंग पावर। लेकिन इस कॉन्सेप्ट को समझना मुश्किल हो सकता है अगर हम एक रियल वर्ल्ड एग्जांपल न लें। चलें एक एग्जांपल से इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। हमारे पास एक AI सिस्टम है और हम उसको 50,000 बिल्लियों की तस्वीर दिखाते हैं। हर तस्वीर में कोई ना कोई फ़र्क है। किसी बिल्ली की आंख बड़ी है तो किसी का कान गोल है और किसी का मुंह का शेप थोड़ा अलग है। AI इन सब तस्वीरों को एनालाइज करता है और धीरे धीरे पैटर्न्स को समझने लगता है कि ये आंखों का साइज कॉमन है, ये कानों का शेप फेमिलियर है, ये चेहरा भी पहले देखा हुआ लगता है। और जब अगले दिन उसे एक नई तस्वीर दिखाई जाती है जो उसने कभी पहले नहीं देखी तो AI फौरन पहचान लेता है कि ये बिल्ली है। लेकिन सवाल उठता है कि AI ने कैसे पहचाना? उसने पहले जो डाटा देखा था उसी पैटर्न को रिकॉग्नाइज किया और फिर नया डाटे को उसी पैटर्न के बेस पर समझा। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मशीन लर्निंग। बिल्कुल उसी तरह जैसे एक छोटा बच्चा पहली बार बिल्ली देखता है, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार, और एक वक्त आता है जब उसको कभी नई बिल्ली दिखाई जाती है तो वो बिना किसी डाउट के कहता है कि ये बिल्ली। AI भी वैसे सीखता है, बस फर्क ये है कि AI एक दिन में लाखों बार देखता है और इंसान एक वक्त में सिर्फ एक ही चीज को देखता है। तो जितना ज्यादा डाटा मिलेगा AI उतना ज्यादा इंटेलिजेंट होता चला जाएगा। लेकिन क्या सिर्फ तस्वीरों तक ये AI लिमिटेड है? नहीं, वो प्रिंसिपल हर फील्ड में लगता है, वॉइस रिकॉग्निशन के लिए और आपके डेली यूट्यूब रिकमेंडेशन के लिए भी। यानी जब आप ChatGPT से कोई सवाल पूछते हैं या गूगल ट्रांसलेट में कोई जुमला लिखते हैं तो वो जवाब नहीं बल्कि सोच रहा होता है। वो आपके दिए गए इनपुट को अपने देखे हुए पैटर्न से मैच कर रहा होता है। ये AI का कोर है, यानी ये मशीन लर्निंग का मैजिक है, और यही मैजिक आज हर इंडस्ट्री में एक नई डिजिटल इंसान को जन्म दे रहा है। अब सवाल यहाँ पर ये है कि AI हमारी जिंदगियों में कहाँ कहाँ है। अक्सर लोग कहते हैं कि AI हमारा फ्यूचर है, लेकिन सच ये है कि AI फ्यूचर नहीं बल्कि प्रेजेंट बन चुका है। और ये प्रेजेंट आपके घर के अंदर, आपके मोबाइल के अंदर, आपके रोजमर्रा के फैसलों के अंदर छुप कर बैठा है। सोचिए, क्या कभी आपने नोटिस किया कि जब गूगल पर कोई चीज़ सर्च करते हैं तो आपको फौरन वही यूट्यूब
ویڈیو یا ایڈ ملتا ہے، یہ اے آئی کام کر رہا ہوتا ہے آپ کے بیہیویئر کو سمجھ کر۔ اب بات کرتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کے سب سے انٹرسٹنگ پارٹ کے، اے آئی کے ٹاپ 5 شاکنگ فیکٹس۔ فیکٹ نمبر 1، جب آپ صرف ایک چھوٹی سی بات چیٹ جی پی ٹی سے پوچھتے ہیں تو آپ کو ایک لائن کا جواب ملتا ہے، لیکن اے آئی کے سرورز جہاں یہ جواب تیار ہوتا ہے بہت زیادہ ہیٹ اپ ہو جاتے ہیں پروسیسنگ کے دوران۔ ان کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے کولنگ سسٹم چلتے ہیں اور وہ اپنی کنزمپشنز کرتے ہیں۔ صرف ایک اے آئی کیوری کا جواب میں 3.7 لیٹر پانی لگتا ہے، یعنی اگر 10 لاکھ لوگ چیٹ جی پی ٹی یوز کریں گے تو 3.7 ملین لیٹر پانی ویسٹ ہوتا ہے۔ سوچئے اے آئی صرف ڈیجیٹل نہیں فزیکل ریسورسز بھی کنزیوم کر رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں فیکٹ نمبر 2 کی۔ جب کوئی بڑا اے آئی ماڈل ٹرین ہوتا ہے تو جی پی یو اور سرورز نان سٹاپ چلتے ہیں۔ ان سے جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہوا میں جا رہی ہے وہ 300 ٹن تک ہو سکتی ہے، جو 20 سے زیادہ انٹرنیشنل فلائٹس پاپولیشن کے برابر ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ اے آئی فیوچر تو ہے، مگر اگر ہم نے اس کو ایز اے رسپانسبل یوز نہیں کیا تو یہ کلائمیٹ کو چینج اور بہت زیادہ تیز کرتے۔ بات کرتے ہیں فیکٹ نمبر 3 کی۔ ایک اے آئی ماڈل کو سکھانا سمپل ٹاسک نہیں ہے، ہزاروں کمپیوٹرز، ڈیٹا سینٹرز اور کولنگ سسٹمز دن رات چلتے ہیں۔ ایک ماڈل کی الیکٹریسٹی کا خرچہ $5 ملین تک پہنچ سکتا ہے، یعنی ایک چھوٹے شہر کا پورے مہینے کا بل۔ یہ دیکھ کر سوچئے کہ اے آئی کا ہر آنسر نالج کے ساتھ ساتھ انرجی بھی کنزیوم کرتا ہے۔ اسی کے ساتھ بات کرتے ہیں فیکٹ نمبر 4 کی کہ آپ صرف ایک چھوٹی سی کیوری لکھتے ہیں، لیکن اے آئی اس کا جواب بنانے کے لیے ہزاروں آن لائن ریسورسز کو چیک کرتا ہے، جیسے ویکیپیڈیا، ریسرچ پیپرز، نیوز آرٹیکلز، بلاگز۔ اے آئی سب کچھ ہی سیکنڈز میں سکین کرتا ہے۔ اگر آپ یا میں اتنے سورسز پڑھیں تو ہمیں تو دن لگ جائیں گے۔ یعنی اے آئی کا جواب تیز بھی ہے لیکن مہنگا بھی ہے۔ بات کرتے ہیں فیکٹ نمبر 5۔ پہلے مشین صرف لاجک سمجھتی تھی، لیکن اب اے آئی ٹون، ایموشن اور ایکسپریشن بھی سمجھنے لگی ہے۔ اگر آپ سیڈ موڈ میں یہ لکھیں کہ میں تھک گیا ہوں تو اے آئی آپ کو جواب دے گا I am sorry to hear that, let me help you۔ یعنی اب اے آئی آپ کی فیلنگ کو ڈیٹیکٹ کرنے لگا ہے، وائس ریکگنیشن کی صورت میں، فیشل ایکسپریشن کی صورت میں یا باڈی لینگویج کی صورت۔ اے آئی سب کچھ ریڈ کرتا ہے۔ مشین اب صرف انٹیلیجنٹ نہیں ہے بلکہ ایموشنلی انٹیلیجنٹ بن چکی۔ میرے پیارے دوستوں، اے آئی صرف ایک ٹول نہیں ہے بلکہ یہ ایک ذمہ داری ہے۔ 2025 تک اے آئی ہر فیلڈ میں انٹیگریٹ ہو چکا ہے، لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ آپ صرف اے آئی کے یوزر بنیں گے یا اس کے لیڈر؟ آج سے ایکشن لیں، پائتھن اور مشین لرننگ سیکھنا شروع کریں، چیٹ جی پی ٹی، جیمینائی جیسے ٹولز کا استعمال کرنا سمجھ لیں، فری لانسنگ اور ٹیک پروجیکٹس میں اے آئی کا یوز کرنا سیکھیں اور انرول کریں ان کورسز میں جیسے گوگل اے آئی ایسینشل۔ جو آج اے آئی کو سمجھ رہا ہے وہ کل دنیا کو بھی سمجھے، یہ بات یاد رکھیے گا، کیونکہ اے آئی ایک ریولیوشن ہے، لیکن ہر ریولیوشن صرف نیا ٹولز نہیں لاتا، وہ نئے لیڈرز بھی مانگتا ہے۔ اور ہر ریولیوشن میں صرف 2 راستے ہوتے ہیں، یا تو آپ اس کا حصہ بن جاؤ یا اس کے نیچے کچھ لے جاؤ۔ آج دنیا تبدیل ہو رہی ہے، سوچنے کے طریقے، کام کرنے کے طریقے اور جینے کے طریقے سب کچھ ایوالو ہو رہا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس وقت ہے، آپ کے پاس وہ کیپیسٹی ہے، اور سب سے امپورٹنٹ آج آپ کے پاس ڈائریکشن ہے، تو اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ اے آئی کے پیچھے چلنا ہے یا اسے آگے نکل کر دنیا کو لیڈ کرنا ہے۔ کہ آپ صرف ایک یوزر بنیں گے یا اے آئی کریٹر؟ جن لوگوں میں اکیلے چلنے کا حوصلہ ہوتا ہے، ایک دن ان کے پیچھے قافلہ ہوتا ہے۔ میں ہوں سفرمان اختر اور آپ دیکھ رہے تھے گلیکسی ڈیولپرز اکیڈمی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی ایسی ہی ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔